मैं मरवत से खुश है, मुझसे खुश है, ये पार्टी से खुश है, ये हमारा मेरे चेयरमैन हैं, हक और सदाकत के लिए खड़े हैं और जो खान साहब का फैसला होगा और चेयरमैन बैरिस्टर गौर का फैसला होगा वो मुझे हर वक्त कबूल होगा। बैरिस्टर गौर साहब सलाम करने आया था। अच्छा बैरिस्टर गौर साहब, आपने नोटिफिकेशन जो आया था उस पर आपने तरदीद की थी कि सर इंशाल्लाह कल खान साहब से मुलाकात होगी। देखो ये हमारा इंटरनल मामला है, लेट ये इंटरनल ही रहे। ये सेटिस्फाइड है, मैं सेटिस्फाइड हूँ। आप खुश हैं मरवत साहब? मैं मरवत से खुश है, मुझसे खुश है, ये पार्टी से खुश है, ये हमारा इंटरनल मामला है। देखिए ये इंटरनल मामले पे कोई बात नहीं करते हम, पार्टी के इंटरनल मामला पे पब्लिक पे कोई बात नहीं करते। नहीं ये कर रहे हैं हमने सर बेफिक्र हो जाए और बात एक महीने अगवा है, एक को आपने निकाल दिया, कल क्या रहे सर आप? नहीं मैं तभी आपको कह रहा हूँ इंशाल्लाह ताला अगवा वाला भी वापस आएगा, जिसकी फौतगी हुई अल्लाह ताला उसकी माफिरत करे और ये जो है हमारे साथ ही खड़े। खान साहब को क्या बताएंगे मरवत साहब? सर इंशाल्लाह ये हमारा इंटरनल मामला है, डोंट वरी इंशाल्लाह ताला स्टेटस क्या है इस हफ्ते में बदलना। लेकिन नोटिफिकेशन पब्लिकली आप लोगों ने जारी की है मरवत? नहीं मुझे, मैं कल उस पर स्टेटमेंट दे चुका हूँ। देखो मैं उस पर स्टेटमेंट दे चुका हूँ कि वो मुझे नोटिफिकेशन का बिल्कुल पता नहीं था, न मुझे इल्म में था, बल्कि मुझे रात के वक्त पता चला था। यहाँ आपके एक साथी हैं, मैंने बल्कि इसका नंबर भी इसीलिए ब्लॉक किया था। उन्होंने मुझे कहा था कि ये है, साथ ही कहा मुझे कि जिस किस्म का नोटिफिकेशन है, मैंने कहा था कि मेरे नॉलेज में नहीं है, इसलिए नहीं। देखो मैं अच्छा मैं आपको सर मेरी बात सुने। देखो पब्लिकली नोटिफिकेशन, देखो मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती, क्या हुआ है, उमर साहब जा रहे थे लाहौर, उन्होंने कुछ नहीं बताया। वो दूसरी है कि हमारे जो लोग नोटिफिकेशन करते हैं बताते हैं, वो सारे चूंकि अरेस्ट हो चुके थे, वहां नहीं थे, एक नया बंदा वहां बैठ गया था, उसको पूरा प्रोसेस का नहीं पता था, इसलिए इसमें कंफ्यूजन हुई है। लेकिन ये ऑफिशियल सुन तो ले बिल्कुल है। देखो मैं एक मिनट सर मेरी बात सुन, मैं ये कह रहा हूँ, देखे आप इंतजार करें, इंशाल्लाह ताला एक दो दिन रहे, अच्छी खबर आई। बताइएगा सर, क्या ऐसी वजह है कि एक शख्स इल्जाम लगाया है हामिद खान ने? देखें मैं आपको ये बताता हूँ, मैं ये आपको बताता हूँ। देखो अगर मेरा और हामिद खान साहब की व्यू में कोई फर्क है तो वो एक इंडिविजुअल मामला है, वो पार्टी पॉलिसी की बात अलग है। पार्टी पॉलिसी पे एक स्टैंड लिया जाता है और उसी को इम्प्लीमेंट किया जाता है और खान साहब को फिर दिया जाता है। इंशाल्लाह ताला एक दिन दो दिन सब्र कर ले, सब कुछ आपको क्लियर होगा। ऑफिशियल पेज पे ये आता है, क्या एक्शन लेंगे जिसने ये अपलोड किया ये जो नोटिफिकेशन? सर तुम बेफिक्र हो जाइए, हमारे इंटरनल मामला। साहब ये बताइएगा, एक शख्स जो आपकी पार्टी के लिए ऐसे वक्त में खड़ा हुआ जब कोई और पार्टी मेंबर खड़ा होने को तैयार नहीं था, मैं ये कह रहा हूँ उसी शख्स को बार बार इस कटहरे में लाया जाता है कि वो है। मैं आपको एक और चीज करता हूँ, देखे मैं आपको एक और चीज, मैं शायद वाहिद बंदा हूँ, मैंने असेंबली में फ्लोर ऑफ द हाउस पे वजीर आजम को कहा है कि लोग अपनों को जोड़ते हैं, आप अगर तोड़ेंगे तो आप ब्लॉक कैसे बनाएंगे। तो मैं अगर गवर्नमेंट को कहता हूँ कि ना करें। एक सवाल आतिफ खान साहब ने पब्लिकली कहा कि बानी चेयरमैन पीटीआई के कहने पर ये मुझे बताया गया, मैं ये कह रहा हूँ कि यस मुझे बताया गया। खान साहब अकेले पर हुआ है सर? नहीं देखो मुझे नहीं पता, क्योंकि उन्होंने जो अगर मुझे कहा है तो सर देखो मैं आपको बताता हूँ, मैं मीटिंग में नहीं था, मुझे खान साहब ने नहीं कहा, लेकिन अगर उनको कहा तो कहा। अगर नोटिफिकेशन इशू हुआ तो इशू में तभी आपको कहें इंटरनल मामला है, सिर्फ 2 दिन। नहीं सर देखिए एक मिनट नहीं, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, नहीं ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। इस बात की नहीं, गौर साहब आपने कहा कि अच्छी खबर आ सकती है, तो क्या ये रिवर्स भी हो सकता है? सर क्या चीज रिवर्स नहीं हो सकती, सब कुछ ये आईने रिवर्स हो गई। सर गौर साहब के बात तो की तायीद करता हूँ, मेरे चेयरमैन हैं, हक और सदाकत के लिए खड़े हैं और जो खान साहब का फैसला होगा और चेयरमैन बैरिस्टर गौर का फैसला होगा वो मुझे हर वक्त कबूल होगा। साहब की मुलाकात कब करवा रहे हैं खान साहब से? ये तो मैं तो उसको हर वक्त कह रहा हूँ कि आज ही चले जाओ। बैरिस्टर गौर साहब ने मुझे कहा है, बैरिस्टर गौर के मैं आपको एक बात बताऊं, एक बात वेरी सिंपल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, इसमें बड़ी कोशिश की गई, इसमें दराड़े हों, इसमें फॉरवर्ड ब्लॉक हो, इसमें फलाना हो। कल आप लोगों ने जलसा भी देखा, आपने अवाम को भी देखा, आपने हमारे जो कैंडिडेट है, मुझे मुमताज साहब के ये अल्फाज याद रहेंगे, उसकी डेथ हो गई, वो आखिरी वक्त बच्चों के पास जाना चाह रहा था, नहीं जा सका, वो बच्चों को छोड़ के खान के साथ खड़ा रहा।
کہ میں اگر بچوں کے ساتھ اس بیماری میں بھی ملوں گا تو میرے خان صاحب کے سٹینڈ کمپرومائز ہو سکتا ہے. اس نے موت کو ترجیح دی. خان صاحب کے ریفرنس کو جو سٹینڈ ہے وہ سٹینڈ سے انہوں نے لے لیا. یہ والی بات ہے. انشاءاللہ تعالیٰ تسی تسلی رکھو, یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے, ختم ہو جائے. کیا یہ باتیں آپ گزشتہ روز جو پبلک ریئیکشن آیا جلسے کے اندر جس طریقے سے نہیں دیکھو پبلک الیکشن دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, مجھے رات کے وقت ہوا ہے, کدھر نام ہے آپ کا بندہ یہاں موجود ہے, مجھے رات کے وقت آیا اور رات کے وقت میں نے اس کو کہا ہے. اس میں سے ایک نے مجھے لکھا تھا کہ جی یہ جھوٹ ہے, اس لیے میں نے اس کو بلاک کیا تھا. میں نے کہا میں نے زندگی بھر میں آپ کو بتاتا ہوں ریزن کیا ہے, میں نے آج تک کسی کو نہیں کہا آپ نے جھوٹ بولا. میں جب کہتا بھی ہوں تو میں کہتا ہوں شاید آپ صحیح نہیں کہہ رہے. میں اپنے الفاظ کی ہے نہیں, ایک منٹ نہیں وہ ایک بات نہیں ہے, بات نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا. دیکھیں الفاظ نہیں بلاک وہ یہ میں نہیں کہہ رہا اس طرح. میں یہ کہہ رہا ہوں میں کبھی یہ لفظ نہیں استعمال کرتا. میں کبھی کسی کو نہیں کہتا آپ جھوٹ بول رہے ہیں. میں کہتا ہوں شاید آپ صحیح نہیں کہہ رہے. میں اپنے الفاظ کا چناؤ, یہ ابھی نہیں زمانہ قدیم سے. سر آپ نے میرا خیال ہے ابھی کافی ہے, بہت ہو گیا. اچھا ایک منٹ ذرا میں دے دیں, یہ ہوا ہے بات کرنے کو نہیں. مجھے تو چیئرمین صاحب نے اور بہت سارے لیڈرز نے کہا ہے کہ خان صاحب سے آپ مل لیں. میں خان صاحب سے مل رہا ہوں ان قریبی, اور یہ جو سارے جن لوگوں نے پاپڑ پکائے انشاءاللہ یہ پاپڑ انہی کو کھلائیں گے. غلطی کہاں ہوئی آپ سے, کون سی ایسی غلطی؟ غلطی کوئی نہیں ہے, غلطی کوئی نہیں ہے. غلطی جو ہے نا وہ آپ صرف زیادہ بولتے ہیں, شاید یہی غلطی ہے. باہر نکلتے ہیں کم وقت میں کدھر زیادہ بولتا ہوں, تم لوگ سوال اتنے زیادہ کرتے ہو. باہر جلسے وغیرہ زیادہ کرتے ہیں اس لیے شاید نہیں, میں اگر بولنے کی خواہش مند ہوتا نا تو شام کو 3 چینلوں یا 5 چینلوں پہ بیٹھا ہوتا. میں نے یہ موبائل پہ بلاگ لگائے ہوئے ہیں آج کل. میں کسی میڈیا کو آپ کے ساتھ بیرسٹر صاحب نے بھی بلاگ مجھے لگا دیا, آپ نے بھی بلاگ, یہ پی ٹی آئی کر کہہ رہی ہے نہیں بات یہ نہیں ہے. میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں دیکھیں اب آپ لوگوں کے ساتھ راستے میں کھڑے ہیں, پھر آپ سب دوست ہیں, آپ لوگوں کی وساطت سے ہمیں شناخت ملی ہے, تو آپ کو ہم نہ نہیں کر سکتے ہیں. باقی اگر کسی چینل پہ جانا ہوتا, میری خواہش ہوتی تو میں چینلوں پہ بیٹھا ہوتا. بہت ساری ریکویسٹ آتی ہیں, لیکن میں نہیں چاہتا ہوں کہ زیادہ بول جاؤں اور لوگوں کو ناراض کر دوں. جتنا بول گیا ہوں میرا خیال میں اسی پہ اکتفا ہونا چاہیے. کارکنوں کے بارے میں کیا کہیں گے سر؟ کارکن زندہ باد, استعفا دیں گے آپ؟ کارکن زندہ باد. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. باضمیر لوگ ہیں, غیرتی لوگ ہیں, اپنے ضمیر کے مطابق وہ کھڑے رہے. کل ثوابی کے جلسے میں انہوں نے ثابت کر دیا. سر آپ سے استعفا مانگا گیا ہے تو آپ دیں گے؟ نہیں, میری جگہ آپ دے دیں. میں دے دوں گا سر. اوکے تھینک یو. مجھ سے جس نے مانگا ہے وہ اس کا اہل نہیں تھا. جس نے مانگنا ہے وہ ہے خان, یا پھر وہ بیرسٹر گور صاحب کو کہتے, یا پھر مجھے بلاتے. یہ اچھا یہ ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ. تصاویر بڑی نظر آئی ہیں, کیسا لگ رہا تھا آپ کو یہ دیکھ کے؟ ورکرز کی محبت ہے, اچھی اور برے میں تمیز کر سکتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جب یہ ظلم و جبر کا دور تھا تو میرے ساتھ نکلے تھے خیبر پختونخوا میں اور پورے پاکستان میں, اور ان لوگوں کو پتہ ہے کہ کیا کیا تکالیف ہم نے مل کے اٹھائی. یہ وہ لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ کون جیلوں میں گئے اور کون جو ہیں مفت میں بیٹھ کے آج کل چون سا آم چوس رہے ہیں. جدھر آپ کہتے ہیں ادھر ہی آپ کو بیرسٹر